अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन किराम, इस्तक़बाल है आपका अशरफ इस्लामिक चैनल में। आज हम बात करने वाले हैं कि इंसान पर काला जादू किस तरीके से होता है, उसके अलामात क्या हैं और जादू की वजह से क्या क्या परेशानियां होती हैं। और हमारी माँ बहनें जो बालों में कंघा करके और जो झड़े हुए बाल हैं उसको किसी जगह फेंक देती हैं, या 2-4 रुपए के खातिर वो अपने बालों को बेच देती हैं, उसका कितना बड़ा नुकसान हो सकता है और उसमें किस तरीके से जादू हो सकता है, इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ इस वीडियो के अंदर इसकी मैं पूरी मुकम्मल तौर पर वजाहत करूँगा। आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक देखें और हमारी हौसला अफजाई के लिए इस वीडियो को लाइक कर दें। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर दें। देखिए, जादू एक हकीकत है, कुरान पाक में भी उसका ज़िक्र मिलता है और ख़ुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर लबीद इब्न आसिम यहूदी ने और उसकी बेटियों ने मिलकर हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू किया था। जिस वक्त हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू किया गया, आप बहुत ज़्यादा परेशान रहते थे, अंदर ही अंदर आपको घुटन और तकलीफ़ होती थी। ऐसा लगता है कि कोई चीज़ अंदर से खींच रही है या किसी जंजीर में जकड़े हुए हैं। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई काम करते थे तो भूल जाते थे, यानी मुख्तलिफ़ परेशानियाँ हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लाहिक हुई। उसके बाद चंद दिनों के बाद 2 फरिश्ते हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आदमी की शक्ल में आए। एक फ़रिश्ता दूसरे से पूछता है कि इस शख्स यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर क्या हुआ है, तो दूसरा फ़रिश्ता कहता है कि जादू हुआ है और लबीद इब्न आसिम ने उसकी बेटियों ने मिलकर जादू किया है और जादू करके ज़रवान नामी कुएं पर ले जा करके उसको दफन कर दिया है। अल्लाह पाक की तरफ से पैगाम आया, हज़रत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम कुरान पाक लेकर हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और मुअव्वज़तैन यानी कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास उसी वक्त नाजिल हुई। अब जो जादूगर था उसने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बालों को और कंघी को लपेट कर और खजूर की शाखों में उसको लपेटा और आपका पुतला बनाकर उसमें सुइयाँ चुभोईं और सुइयाँ चुभोने के बाद उसको सही तरीके से मुकम्मल तौर पर बांधा और 11 गांठ लगाईं। 11 गांठ लगाने के बाद उसको उस कुएं में जाकर के दफन कर दिया। जैसे जैसे दिन गुज़रते थे हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परेशानी बढ़ती जाती थी। तो जब ये मुअव्वज़तैन यानी कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास ये नाजिल हुई, हज़रत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम ने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि चूँकि इन दोनों सूरतों के अंदर 11 आयतें हैं, हर एक को पढ़ते जाइए और उस जादू की गांठ को खोलते जाइए। तो एक आयत पढ़ी जाती थी और उस पर फूंक मारकर जादू की गांठ को खोला जाता था। इसी तरीके से वो 11 आयतें पढ़ी गईं और 11 गिरहों को गांठों को खोला गया। जब उन गांठों को खोल दिया गया तब हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले जैसे हुए, यानी जैसे पहले सुकून रहता था, इत्मीनान रहता था, वो हालत पहले जैसी लौट आई। तो जादूगर जब हम पर जादू करता है तो बहुत सारी परेशानियां हम पर लाहिक होती हैं। बहुत से लोगों का सर भारी रहता है, बदन कुछ काम नहीं करता, काम में दिल नहीं लगता है और काला जादू करने वाले बहुत सारे घरों को उजाड़ देते हैं, मियाँ बीवी के रिश्तों में नफ़रत डाल देते हैं, मोहब्बत को ख़त्म कर देते हैं। अगर कोई मालदार आदमी है तो उसकी दौलत को किस तरीके से बर्बाद किया जाए, उसको किस तरीके से ख़त्म किया जाए और इसी तरीके से भाई भाई में कैसे नफ़रत डाली जाए, रिश्तेदारों में किस तरीके से दूरियां पैदा, रिश्तों में किस तरीके से दूरियां पैदा की जाएं, ये सारी की सारी अलामात होती हैं जो जादूगर जब वो जादू कर देता है तो ये सारी चीज़ें इंसान अपनी ज़िंदगी में देखना शुरू कर देता है। तो इन अलामात में से और जादू में से कुछ चीज़ें ऐसी हैं, जैसे मिसाल के तौर पर इंसान के बाल और नाखून, ये 2 चीज़ें अगर किसी काले जादूगर को मिल जाएं
تو بہت پاورفل عمل ہوتا ہے، اور ان کے ذریعے سے وہ ایسا نقصان پہنچا سکتے ہیں کہ جس کا ہم اور آپ اندازہ نہیں لگا سکتے۔ پہلے زمانے میں ہماری ماں بہنیں ہوتی تھیں جو ان چیزوں کا احترام کرتی تھیں اور بالوں وغیرہ کو کسی ایسی جگہ پر نہیں پھینکتی تھی جہاں کسی اجنبی آدمی کا ہاتھ لگے، وہ کہیں اس کو صحیح جگہ پر رکھ دیتی تھیں یا اس کو دفن کر دیتی تھیں۔ ہماری آج کل کی جو عورتیں ہیں وہ بالوں میں کنگھی کر کے کہیں بھی ان بالوں کو پھینک دیتی ہیں، کہیں بھی ناخن کو ہم لوگ پھینک دیتے ہیں، اور یا چند پیسوں کے خاطر کچھ لوگ جو مٹھائی وغیرہ لے کر آتے ہیں، ہم اپنے بچوں کو لاپرواہی میں ان بالوں کو دے دیتے ہیں، اور تھوڑی سی مٹھائی کی خاطر ہم بہت بڑے نقصان کا سامنا کرنے والے ہیں، اس کا ہمیں اندازہ نہیں ہوتا ہے، اور یہ ساری مصیبتیں پریشانیاں ہم خود اپنے آپ پر خریدنا چاہتے ہیں۔ تو اس لیے میری آپ تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ بالوں میں کنگھی کریں تو اپنے بالوں کو کسی غلط جگہ نہ پھینکیں، اور اسی طریقے سے ناخن کو کسی غلط جگہ نہ پھینکیں، بلکہ اس کو صحیح جگہ پر رکھ دیں، کہیں دریا میں پھینک دیں یا کہیں ایسے جگہ پر دفن کر دیں کہ جس میں کسی ہمارے دشمن کا ہاتھ نہ لگ جائے۔ اور ویسے بھی شرعی مسئلہ ہے کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے مکرم بنایا ہے، چاہے وہ مسلمان ہو یا غیر مسلم ہے۔ کسی بھی انسان کو یہ جائز نہیں ہے کہ اپنے جسم کے اعضاء کو وہ بیچ سکیں، تو بال بھی ہمارے جسم کا ایک حصہ ہیں، ہمارے اور آپ کے لیے جائز نہیں ہے کہ ان بالوں کو ہمیں اور آپ کو بیچا جائے، اور اس کا کتنا بڑا ہم نقصان اٹھا سکتے ہیں یہ ہمیں اور آپ کو اندازہ نہیں ہوتا۔ بہرحال اگر کسی کے اندر یہ علامات پائی جائیں اور اس طریقے سے آدمی پریشان رہتا ہے کہ اس کا کاروبار میں دل نہیں لگتا، ہمیشہ سر بھاری رہتا ہے اور بدن کام نہیں کرتا ہے، اور گھروں میں نفرتیں پھیلی ہوئی ہیں، میاں بیوی کے درمیان محبت ختم ہو چکی ہیں، اگر یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں تو ایسے انسان کو چاہیے، یا اگر کسی کے اوپر نہیں بھی ہوا ہے تب بھی لوگوں کو چاہیے کہ صبح شام جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا بتلائی ہے، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم، تین مرتبہ اس دعا کو صبح شام پڑھنا ہے، اور ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی کا پڑھنے کا ضرور اہتمام کرنا ہے، اور جب ہم اپنے بستر پر سونے جائیں تو چاروں قل پڑھ کر اور ہاتھوں پر دم کر کے اپنے بدن پر پھونک لیں، دم کر لیں، اور اس کو پورے بدن پر اس طریقے سے پھیر لیں، تو انشاءاللہ العزیز کوئی بھی ہمارے اوپر کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا ہے۔ اگر کوئی حاسد ہے، کوئی جلن رکھنے والا ہے تو وہ جلتا رہے گا، لیکن ہمارے اور آپ کے اوپر کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا ہے۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو مکمل طور پر یہ باتیں سمجھ میں آ گئی ہوں۔ اگر سمجھ میں آ گئی ہوں تو ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، تاکہ اگر اس طریقے کے مسائل ہمارے معاشرے میں ہیں، اور خاص طور سے جو بالوں کے سلسلے میں ہماری ماں بہنیں لاپرواہیاں کرتی ہیں، اگر وہ اس ویڈیو کو دیکھیں گے تو انشاءاللہ العزیز وہ بہت بڑے خسارے سے بچ سکتی ہیں۔ تو بہرحال آج کے لیے اتنا ہی، اور اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ تمام لوگوں کو تمام شرور و فتن سے محفوظ فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔